अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 6 एडवांस लेवल हमारा चल रहा है। आज के सबक में पढ़ेंगे हम अफ़ाल नाक़िसा। और हमारे ये लेवल 3 के पहले जो 8 असबाक हैं ये वो अफ़ाल से ही 10 असबाक वो अफ़ाल से मुताल्लिक़ है। अफ़ाल की अक़साम पढ़ रहे हैं, कभी फ़ेल लाज़िम, कभी फ़ेल मुतअद्दी, गोया कि फ़ेल की ही छोटी मोटी अक़साम है। आज जो फेल की एक किस्म पढ़ रहे हैं जो फेल लाजिम और मुतअद्दी यानी ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वर्ग के बाद एक और चीज इसी पर डिपेंड करते हुए आई है, वो है अफ़ाले नाक़िसा। नाकिस नुक्स से है जिनमें कोई कमी आ जाए। अब ये कौन से अफ़ाल है कि जिनमें क्या कमी पाई गई है, कि वो उनमें क्या नुक्स है। तो आज पढ़ेंगे कि उनको कहा गया कि वो अफ़ाल जो नाकिस हैं, कमजोर हैं और उनमें कुछ नुक्स है, तो वो नुक्स क्या है और उनके नाकिस होने की वजह क्या है। तो आज के सबक में इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे अफ़ाल नाक़िसा। लेकिन इससे पहले हमने क्या पढ़ा है उस सबक को एक दफा देख लेते हैं, क्योंकि अफ़ाल नाक़िसा का सबक डिपेंड इसी समझना जो है वो पिछले सबक पर करता है। तो पीछे हमारा सबक गुजरा है फेल लाजिम और फेल मुतअद्दी। फेल लाजिम वो फेल जो सिर्फ फाइल चाहे, मफूल की जरूरत ना हो। जैसे नज़ला वो नाजिल हुआ, दाखिला वो दाखिल हुआ, खराजा वो निकला, नामा वो सो गया, ज़ाहिका वो हंसा। तो ये तमाम अफ़ाल हुए हैं कि जो फेल और फाइल पर जुमला मुकम्मल हो जाता है, वट हु का कोई माना क्वेश्चन बाकी नहीं रहता, मफूल की जरूरत ना हो। फेल मुतअद्दी वो फेल जो फेल और फाइल दोनों के साथ साथ फेल के साथ फेल फाइल के साथ साथ उसको एक और इसम की भी रिक्वायरमेंट रहे, मतलूब रहे, तलब रहे और वो मफूल है। तो गोया कि उसको दो इसम चाहिए होते हैं, फाइल और मफूल। जैसे अनजला उसने नाजिल किया, फिर किस चीज को नाजिल किया, तो अनजलहू उसको नाजिल किया, अनजल कुरान कुरान को नाजिल किया, ये किसी चीज को भी उतारा। तो इसको मफूल के यानी फेल के बाद दो इसम की जरूरत पड़ती है फेल मुतअद्दी को, और कभी तीन इसम भी आ जाते हैं, लेकिन अक्सर तौर पर इसको दो इसम की जरूरत पड़ती है। ये फेल मुतअद्दी का कॉन्सेप्ट था। ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव ये इंग्लिश में भी है। अब आ जाते हैं आज का सबक फेल नाकिस। फेल नाकिस वो अफाल जो फाइल और इसकी सिफत को बयान करते हैं। असल इसकी बात यहाँ नीचे क्लियर हो जाएगी कि इनको नाकिस क्यों कहते हैं। वो अफाल जो लाजिम होने के बावजूद सिर्फ फायद के साथ मिलकर मफहूम पूरा नहीं करते, बल्कि इनको फाइल की सिर्फ बयान करने की जरूरत पड़ जाती है, गोया एक और इसम की जरूरत पड़ जाती है। अब बात यहाँ के क्लियर हुई कि अफाल नाकिस इसको कहते हैं कि नाकिस ये इस लिहाज से है कि ये है फेल लाजिम, और फेल लाजिम के लिए ये जरूरी है कि वो उसके बाद एक इसम यानी फाइल पर आके उसका माना मुकम्मल हो जाए और उसकी फिर मजीद किस चीज की जरूरत ना रहे। लेकिन फेल नाकिस इस लिहाज से नाकिस है कि ये फेल लाजिम होने के बावजूद इसको एक किस्म पर माना मुकम्मल कर हो जाना चाहिए, लेकिन इसका माना मुकम्मल नहीं होता है जब तक इस फाइल के बाद एक और इसम ला करके इसकी कोई सिफ्त अच्छी या बुरी बयान ना कर दी जाए, उसकी वजाहत ना कर दी जाए। तो गोया के फेल नाकिस इसलिए हुआ कि जरूरत इसको एक किस्म की थी, लेकिन दूसरे किस्म के बगैर इसका माना मुकम्मल और ताम नहीं होता। तो तीसरा जो इसको एक और चीज की जरूरत पड़ी यानी दूसरे इसम की, उसके बावजूद उसकी गैर मौजूदगी में ये नाकिस रहता है, और जब उसको लाते हैं तो इसका माना मुकम्मल होता है, इसलिए ये नाकिस है। गोया कि ये फेल के बाद फाइल पर इसको मुकम्मल होना चाहिए था, लेकिन यहाँ नाकिस है, माना इसका मुकम्मल नहीं हुआ, एक और इसम की जरूरत पड़ी जिसकी वजह से ये मुकम्मल और ताम हुआ। तो इसकी गैर मौजूदगी में ये नाकिस है, इसलिए ये फेल नाकिस कहलाया। इसीलिए देखिए आप यहाँ तारीफ की है कि अफाल ना वो फेल लाजिम, वो अफाल जो लाजिम होने के बावजूद, तो फेल लाजिम के लिए जरूरत था कि एक किस्म पर ये माना मुकम्मल हो जाता। फेल और फाइल दो चीजें होती है, सिर्फ फाइल के साथ मिलकर मफहूम पूरा नहीं करता, ये नाकिस रह जाता है, बल्कि इसको फाइल की सिर्फ बयान करने की जरूरत पड़ती है। तो गोया कि ये नाकिस है, इसको मजीद जरूरत है अपना माना मुकम्मल करने के लिए, इसलिए ये अफाल नाकसा कहलाते हैं। तो अब गोया के फेल नाकिस के बाद दो इसम आएंगे। अब तरीका तो पुराना ही होना चाहिए था कि एक को फाइल एक को मफूल कहते नहीं नहीं नहीं, अब ये वाली कायदा नहीं चलेगा कि एक फाइल बन गया मफूल।
کہا کہ اب اس کی صورت یہ اس کے ایکسپلین کرنے کی کہ ایک پہلا جو ہوگا اس کو فعل ناقص کا اسم کہلائیں گے، فاعل نہیں کہلائے گا، اسم، اور اس کے بعد دوسرا جو لفظ ہوگا اس کو اس کی خبر کہیں گے، تو یہ ہو جائے گا فاعل کو ہے وہ، کیونکہ فاعل کی پوزیشن بنتی ہے اس لیے اس کو فاعل کہتے ہیں، اس کو اس کا اسم، اور جو دوسرا لفظ ہے، دوسرا اسم ہے جو مفعول کی جگہ پر آیا اس کو صرف اس کو خبر کہیں۔ اب اس کی دیکھیں، جیسے کانا ربو کا ہے تیرا رب، اب تیرا رب ہے کیا ہے، جب تک ایک اور اسم لگاتے نہیں ہے اس کا معنی مکمل نہیں، تو لگا دیا اس کے ساتھ بصیرہ، ربو کا بصیرہ، کانا ربو کا بصیرہ، ہے تیرا رب دیکھنے والا، کانا ربو کا بصیرہ، ہے تیرا رب دیکھنے والا، تو ربو کا یہ اسم کہلائے گا، بصیرہ اس کی خبر لگائے گی، کیونکہ بصیرہ اس کی صفت ہے ربو کا، کہ ربو کا تیرا رب دیکھنے والا ہے، بصیرہ کا حقیقت میں اس سے تعلق کوئی نہیں ہے، لیکن اب ترکیب کے اندر عربی گرامر کے روح سے کانا فعل ناقص، ربو کا وہ کانا کا اسم، اور بصیرہ وہ اس کی خبر کہلائے گا۔ ترکیب کے لحاظ سے آپ کیا کہیں گے، عربی گرامر کے روح سے کانا فعل ناقص، ربو کا فعل ناقص کانا کا اسم، اور بصیرہ یہ اس کی خبر، اور اس کے بعد یہ اگر دوسرا فعل ہوتا تو ہم اس کو فاعل اس کو مفعول کہتے، لیکن اب یہاں ایسا نہیں۔ جی، اس کی دوسری مثال، کانا ابوہما صالحا، تھا ان دونوں کا والد، ابوہما ان دونوں کا والد، صالحا ایک نیک آدمی، کانا ابوہما صالحا، تھا ان دونوں کا ابو نیک آدمی۔ اب مزید مثالیں دیکھیے گا افعال ناقصہ کی، فعل ناقص کے اسم پر پیش اور خبر پر زبر ہوتی ہے، فعل ناقص کے اسم پر پیش اور خبر پر زبر ہوتی ہے، کانا ربو کا قدیرہ، کانا ہے ربو کا آپ کا رب، قدیرہ قادر، کانا ربو کا قدیرہ ہے تیرا رب قادر، کانا امر اللہ مفعولا، کانا ہے امر اللہ اللہ کا حکم مفعولا ہو کر رہنے والا، کانا امر اللہ ہے اللہ کا حکم مفعولا ہو کر رہنے والا، کانا الناس امتا واحدہ، کانا تھی الناس لوگ امتا واحدہ ایک جماعت۔ اب یہاں ان میں دیکھیں کانا سب جگہ میں ہے، فعل ناقص ہے، اب دو چیزیں ہیں کہ ایک کانا سے جو ملا ہوا اسم ہوگا، یعنی جو اس کا اسم کہلائے گا اس پر پیش ہوگی، اور دوسرا جو اسم ہوگا اس پر زبر ہوگی، یہ غور سے دیکھیں، اس لیے تینوں مثالیں میں نے پڑھی ہیں، اور تینوں کے بعد اب آپ دیکھیں کانا ربو کا، کانا امر اللہ، کانا الناسو، اب کانا کے بعد ملا ہوا جو اسم ہے، جو اس کا اسم کہلاتا ہے اس پر پیش ہے، اور اس کے بعد دوسرے اسم ہے جیسے مفعول پر زبر ہوتی ہے اس پر بھی زبر ہے، اس سے کہتے ہیں نا افعال ناقصہ کے اسم پر پیش یعنی رافع الاسم، اور خبر پر جو ہے زبر ہوتی ہے ناصب الخبر کہلاتا ہے، کانا ربو کا قدیرہ، تو گویا کہ کانا میں کے بعد دو لفظ ہوتے ہیں، اسم ہوتے ہیں، ایک کو اسم دوسرے کو خبر کہتے ہیں، اسم جو کہلاتا ہے اس پر پیش ہوگی، جو خبر کہلاتا ہے اس پر زبر ہوگی، کانا امر اللہ مفعولا، ہے اللہ کا حکم ہو کر رہنے والا، تو کانا فعل ناقص، امر اللہ اس کا اسم مفعولا ہو کر رہنے والا، کان الناس امۃ واحدہ، تھے لوگ ایک جماعت، تھے لوگ ایک جماعت۔ اب افعال ناقصہ ٹوٹل ہے کتنے، اب اصل آتے ہیں تعداد کی، افعال ناقصہ کی تعداد کتنی ہے، افعال ناقصہ جو فعل ناقص ہے اسی طرح کے ہیں، کانا کی طرح کام کرتے ہیں، یعنی ان کے بعد دو اسم آتے ہیں، ایک پر پیش ہوگی دوسرے پر زبر ہوگی، یہ جو ہے فی افعال ناقصہ یہ ٹوٹل 17 ہے، ٹوٹل 17 ہے، لیکن ان میں سے قرآن کریم میں صرف 11 استعمال ہوئے،
لہٰذا ہم ان 11 کو ہی پڑھیں گے جو قرآن سے تعلق رکھتے ہیں، باقی تو استعمال بھی نہیں ہوتے باقی زبان میں کبھی کبھی، لہٰذا جو کبھی کبھی والی چیز ہے اس کو چھوڑ ہی دیا، جو ہر وقت ہے اور قرآن میں اس کو لے لیا۔ تو افعال ناقصہ ٹوٹل 17 ہیں، قرآن کریم میں مشہور 11 ہے، اور قرآن افعال ترجمہ زبانی یاد کرنا ہے، ان کو دے۔ اب پہلے اچھا ان میں سے اکثر جو ہے وہ ٹائمنگ کو بیان کرتے ہیں، ٹائمنگ کو، اکثر ٹائمنگ کو، ان افعال ناقصہ کے اندر ایک ان کی خصوصیت یا ان کو پہچان کے ہیں، ان کے علامت کیا کہ یہ اکثریت ٹائمنگ سے تعلق رکھتے ہیں۔ دیکھیں کانا ہوا یا تھا یا ہونا، کانا کون مانا ہونا، کسی بھی وقت میں ایگزسٹ کرنا، موجود ہونا، ظل ہوا ہو گیا، عادہ دوبارہ ہوا، غدا صبح کو ہوا، اصبح صبح کو ہوا، غدا اور اصبح۔ اب دیکھیں یہ بھی ٹائمنگ کیا ہے کہ گیا کہ کوئی چیز دوبارہ ہوئی، عادہ، کان اور ظل کا معنی تقریباً قریب پہ ہوا ہو گیا، اور عادہ اور غدا، عادہ کس چیز کے لیے، ریپیٹیشن کے لیے کہ یہ 2 مرتبہ ہوا ہے، اور غدا صبح ہوا، اصبح کا معنی بھی صبح ہوا، یہ ہو گئے 5۔ امسا شام کے وقت میں ہونا، باتا رات کو ہونا، مازالا تسلسل سے ہونا، لگاتار کنٹینیو، ما بارحا اس کا معنی بھی ہے تسلسل سے ہونا، ہمیشہ ہونا، لگاتار ہونا، ماداما جب تک ہوتا رہے، کنٹینیو۔ تو یہ جو تینوں ہیں ان میں کسی کام کا جو ہے تکرار آ رہا ہے، لگاتار، ہمیشہ، مسلسل، جب تک۔ اور آخری لفظ ہے لیسا، جس کا معنی ہے نہیں ہونا، گویا کہ لیسا کانا ظلا، یہ دونوں طرح قریب ہیں، یہ کہ ان میں زیادہ تر ماضی کی ٹائمنگ ہے، اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے۔ لیسا کا معنی ہے نفی میں چلا جاتا ہے، کانا ظلا کا مثبت میں ہونا، لیسا کا معنی ہے نہ ہو، باقی عادہ ریپیٹ کر کس چیز کو ہونا، غدا اصبح صبح کے وقت میں کسی کام کا ہونا، امسا اور باتا، امسا شام میں، باتا رات میں، ما زالا ما بارحا ما داما کس چیز کا مسلسل، لگاتار، تسلسل سے کنٹینیو ہوتا ہے رہنا، یہ ان کے میننگ ہے۔ تو دیکھ لیجئے گا 10 الفاظ ہیں، کانا، ظلا، عادہ، غدا، اصبح، امسا، باتا، ما زالا ما بارحا ما داما، اور آخری لفظ ہے لیسا، لیسا، لیسا۔ تو یہ 11 افعال ناقصہ ہے۔ اب ان کی مثالیں آگے آ رہی ہیں آسانی کے ساتھ۔ جی، کانا یہ قرآن کریم میں 1390 مرتبہ استعمال ہوا، ہوا تھا ماضی، وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا، آ گیا نا، پہلا یہ پورے کا پورا اضافت کے ساتھ اس کا اسم بنا، کانا عاقبۃ امرہا ہے اس کے معاملے کا، اس کے کام کا آخری انجام، عاقب معنی انجام، امرہا اس کے کام کے، اس کے کام کا انجام، خسرا نقصان ہی نقصان، اور تھا اس کے کام کا انجام، خسرا نقصان ہی نقصان، ظل ہو گیا، ظل وجهه مسودا، ظل وجهه مسودا، ہو گیا اس کا چہرہ، ظل ہو گیا، وجهه یہ اس کا اسم ہے، اور مسودن زبر کے ساتھ آیا کالا، ہو گیا اس کا چہرہ کالا، یہ آ گیا۔ تو کانا کا معنی ہوا، ظل کا معنی ہو جانا، تبدیلی کے لیے کہ ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل ہو جانا، ظل اس معنی میں ہوتا ہے کہ وہ کالا ہو گیا، سفید ہو گیا، موسم ٹھنڈا ہو گیا، موسم گرم ہو گیا، یہ ماضی کے اندر۔ تو ظل وجہ مسودن چینجنگ کہہ سکتے ہیں، چینجنگ ورب ہے، اور یہ اکثر افعال ناقصہ چینجنگ ورب کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں کہ صبح میں کیا چینجنگ ہوئی، شام میں کیا چینجنگ ہوئی، رات میں کیا ہوئی، تو ان کو چینجنگ ورب ہم کہہ سکتے ہیں۔ عاد دوبارہ ہونا، عاد کل عرجون القدیم، ہو گیا وہ پرانی ٹہنی کی طرح، یہ چاند کا کہا ہے نا، چاند ہر دفعہ ایسے ہوتا ہے، عاد ایک دفعہ آتا ہے، چڑھتا ہے، مہینہ گزرتا ہے، تو وہاں وہ چھوٹا سا، چھوٹی سی ہے، اور رجون القدیم
पुरानी छोटा सा साइज में हो जाता है, जिसको हम पहले दिन का चांद कहते हैं। करते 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 छोटा सा रह जाता है। गदा, अमसा, अस्बहा, बाता। अब ये 3 मरतबा इस्तेमाल हुआ, ये एक मरतबा, ये 39 मरतबा, ये एक मरतबा। गदा सुबह को होना। वगदौ अला हरदिन कादिरीन। वगदौ अला हरदिन कादिरीन, और वो सुबह सवेरे गए गरीबों को मना करने पर कादिर होते हुए। अब गदौ, गदा की जमा इस्तेमाल हुई, गदा, गदवा, गदौ। वो सारे हो गए सुबह के वक़्त में, आला हर दिन, मना करने पर। हर्द माना गरीबों को मना करना या मुतलक मना करना, आला हर दिन मना करने पर, कादिरीन, कादिर। यानी वो सुबह सवेरे ऐसे निकले कि यार गरीब लोग ना आए हमसे मांगने के लिए। ऐसे बड़ा वाकया है कि एक भाई थे, उनके वाले साहब जब तक जिंदा थे तो उनके बाग में बड़ा फल होता था। और उनके वाले साहब जब फल उतारने के लिए, जब उस फसल को काटने के लिए जाते, तो ऐलान करते कि भाई जो जो भी जरूरतमंद है आ जाए। तो वो काट करके सबसे पहले गरीबों में तकसीम करते। जब वालिद साहब उनके फोत हो गए, तो उनके बेटे बड़े एमबीए किए हुए थे। वो 19 से 20 के 19 से 20 कैसे बनता है, तो इस चक्कर में थे। तो उन्होंने कहा ये हमारा वालिद साहब हर साल जो है इतनी जो फसल और इतने जो फल जो है और इतना जो प्रॉफिट मुनाफा जो वो इन गरीबों में तकसीम करते हैं। ये कौन से हमारे साथ शरीक है, कौन से काम करते हैं। इस साल जो है ना ऐसे नहीं करते, ऐलान भी नहीं करते, लोगों को पता है कि हमारे वालिद साहब नहीं है। तो इस दफा जब फल पका, जब फसल तैयार हो गई, तो उन्होंने कहा सुबह सवेरे चलते हैं और जाके ना, लोग अभी तक उठेंगे भी नहीं, हम अपनी सारी उसको लपेट लपूट के घर ले आएंगे। चले गए। तो गोया क्या, वो गदा आला हर दिन, रात को। तो ये कुरान ने उस वाक्य को नकल किया कि गदा या गदू, सुबह को होना, वह गदऊ, और वो सुबह सवेरे हो गए। क्या हो गए, आला हर दिन, मना करने पर, कादिरीन, कादिर हो गए। तो गदव के अंदर ये वाव इसका इसम बना, अला हर दिन, कादिरीन अला हर दिन। असल के अंदर लफ्ज था कादिरीन अला हर दिन, गरीबों को मना करने पर ताकत और कुदरत होगी। लेकिन इस चीज को मना करने को, कि इसको अल्लाह पाक ने बड़ा नापसंद किया कि गरीबों को मना कर। तो इसलिए इसके लफ्ज को भी आगे लाए ताकि तंबी हो जाए। अमसा, शाम को होना। फसुबहानल्लाहहीन तुमसून। फसुबहानल्लाह, बस पाके अल्लाह, हीन, जब, तुम सून, जो तुम शाम करते हो। यहाँ तुम सून, ये फेल नाकिस नहीं, यहाँ ये फेल लाजिम के तौर पर इस्तेमाल, पूरा माना दे रहा है। इसलिए इसके बाद कोई ये में नहीं आया। तुम सूना, अमसा, युमसी, इमसाल, क्योंकि ये बाबे फाल है। अमसा, असबहा, ये दोनों बाबे फाल से हैं। तो अमसा माजी, युमसी, तो यहाँ युमसी, युमसियाने, युमसूना, तुमसी, तुमसियाने, तुमसूना इस्तेमाल हुआ। और ऐसे होता है कि ये फेल नाकिस कभी कभी लाजिम, यानी ताम मुकम्मल इस्तेमाल हो जाए, अकेला माना दे दे, है ना, तुम सुन, जब तुम शाम करते हो, बस। असबाहा, युस्बिहु इस्बाहन, बाब फाल से सुबह को होना। यहाँ पर भी ये फेल लाजिम मुकम्मल माने में इस्तेमाल हुआ, अब इसको मजीद इसम की जरूरत नहीं। वहीन तुस्बिहून, और जब तुम पर सुबह होती है। वहीन तुस्बिहून, और जब तुम पर सुबह होती है। बाता यबीतु, बाता यबीतु, रात को होना। यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदम व क़ियामा। यबीतूना, रात गुजारते हैं। बाता यबीतु, मुजारे इस्तेमाल हुए है। बाता यबीतु, यबीतानी, यबीतूना, रात गुजारते हैं, ले रब्बिहिम, अपने रब के लिए। तो ये वाव इसका इसम हो गया। सुज्जदन व क़ियामा, ले रब्बिहिम, ये इसका ताल्लुक भी सुज्जदन और क़याम है, कि वो रब के लिए सजदे और क़याम करते हैं, अपने परवरदिगार के लिए करते हैं। तो इन पर जबर आ गई। अब मजीद देखिएगा, माजाला, माबारहा, मादामा, कुरान करीम में माजाला हमेशा के माने के लिए। फमाजाला तिल का दावा, बस मुसलसल रही, तिल का, वो, दावाहुम, उनकी पुकार, यानी हमेशा उनकी तसलसल से उनकी ये पुकार रही।
तसलसल का माना गया। मा बारह मुसलसल होना, लन नबरह अलैहि आकिफीन, लन नबरह हम हमेशा रहेंगे, अलैहि उस पर, आकिफीन एतकाफ करते हुए, इबादत करते हुए, हमेशा। लन नबरह, मा बारहा माजी है और मुजारे लन नबरह आ गया, तो असल के अंदर बारहा इसका माना है टल जाना, ना टलना, और मा बारहा मुसलसल होना, यानी ना टलना, ना वहां से तसलसल का ना खत्म होना। तो ये दो नेगेटिव माना समझ हो जाए तो उसका पॉजिटिव हो जाता है। तो अब इसका माना बन गया मुसलसल, लगातार। लन नबरहा हमेशा रहेंगे, लगातार रहेंगे, आली उस पर, आकिफीन इबादत करते हुए, एतिकाफ की शक्ल में। मादामा जब तक हुआ, मुसलसल होना। लन नदखुलहा हरगिज हम दाखिल नहीं होंगे, हा उस पर, अबदन कभी भी, मादामू फीहा जब तक वो रहेंगे, जब तक वो रहेंगे, तसलसल है, जब तक वो ये रहेंगे हम वहां से दाखिल नहीं होंगे। जी। लम ये यहां से एक कायदा है, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात की है कि अब आते हैं दोबारा, क्योंकि कुछ इसकी चीजें हैं वो हम अगले सबक में पढ़ेंगे। एक छोटा सा जो है नुक्ता है उसको ज़हन में रखिएगा। ये फाल नाक़िस हैं, काना, दल्ला, आदा, गदा, अस्बह, अमसा, बाता, माजाला, माबारहा, मादामा, लईसा। अब यहाँ तक की मिसालें हमने दे दी, लईसा की बहुत सी मिसालें आ गई। अब इनकी सारी गिरदानें होंगी या नहीं? तो इनमें से अक्सरियत की सारी गर्दानें, अक्सरियत क्या, तकरीबन तमाम की गर्दानें नहीं। काना जो है इसकी सबसे ज्यादा गिरदानें, यानी माजी भी इसकी पूरी इस्तेमाल होती है, मुजारे भी इसका पूरा, काना यकूनु। कभी कभी इसमें फाइल इसका भी इस्तेमाल होता है, बहुत कम। इसमें मफूल भी इसका इस्तेमाल होता है लेकिन कम। इस तरह लम जाजमा, लम नासबा इस्तेमाल होते कम। तो ये काना एक ऐसा है जिसकी तमाम गिरदानें पड़ी जाती हैं, तमाम गिरदानें पड़ी जाती हैं, और इसकी कुछ न कुछ दूसरी गिरदानें इस्तेमाल भी होती हैं, माजी मुजारे के अलावा भी। इसके अलावा जो बाकी अल्फाज है उनकी मुकम्मल गिरदानें नहीं, मुकम्मल गिरदानें नहीं है। बाज की सिर्फ माजी है, जैसे लईसा है, सिर्फ माजी है, इसका मुजारे नहीं है। और बाकी ऐसे हैं जिनका माजी और मुजारे है, उससे आगे नहीं है। माजी की गिरदान और मुजारे है, उसके बाद आगे फाइल, मफूल, मनफी, मजूल, अमर नहीं, वो नहीं है। ये बात ज़हन में रखें कि काना एक वाहिद वो फेल नाकिस है जिसकी तमाम की तमाम गिरदानें हैं, पढ़ी जाती हैं, इस्तेमाल भी होता है। इसके अलावा बाकी लईसा जो है ये सिर्फ माजी में बाद है, इसका मतलब मुजारे भी नहीं है, और माजी में भी इसके चंद सी है। लईसा, लईसु, लईसत, लसना, जमा मुअन्नस, लस्तुन्ना। गोया के माजी के चलो इस्तेमाल होते हैं, मुजारे नहीं है इसका, अमर नहीं है, नहीं नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और इसके अलावा बाकी जो है इनका भी माजी और मुजारे तो है, बाकी नहीं है, या ना होने के। इसके अलावा इंशाल्लाह मजीद तफसील इनके अफ़ाल नाक़िसा की इंशाल्लाह अगली क्लास में पढ़ेंगे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। 5 से 10 मिनट है, आप ब्रेकआउट में इन असबाब पर जो है थोड़ा सा डिस्कस करें, एक दूसरे को सुना दें।